सद्भावना सिटी न्यूज उत्तर प्रदेश उत्तराखंड आपको खबरों में रखे सबसे आगे। रमजान के 9वें रोजे पर रोजेदारों ने इबादत की। वहीं तरावीह की नमाज में कुरान पाक के मुकम्मल होने का सिलसिला जारी है। पीर को शहर के अलग अलग जगहों पर नमाज तरावीह में कुरान पाक मुकम्मल हुआ। इस दौरान देश और कौम की तरक्की खुशहाली के लिए दुआ मांगी गई। 9वें रोजे पर नई बस्ती पचपेड़ा स्थित मोहम्मद बिलाल के मकान में हो रही नमाज तरावीह के दौरान मुकम्मल कुरान पाक मुकम्मल हुई। यहाँ मुफ्ती हाफिज मोहम्मद सलमान ने रोजाना 4 सुनाए। इस दौरान मुफ्ती मोहम्मद सलमान ने कुरान पाक पढ़ने की फजीलत पर बयान देते हुए कहा कि कुरान पाक के लगातार तिलावत करने से खुशहाली के साथ कारोबार में फायदा होता है। हमें अपने बच्चों को कुरान पाक जरूर पढ़ानी चाहिए। कुरान पाक मुकम्मल होने के मौके पर देश प्रदेश मुरादाबाद शहर और इलाके की तरक्की, खुशहाली, अमन चैन और बीमारों की शिफा के लिए मुफ्ती हाफिज मोहम्मद सलमान ने दुआ कराई। दुआ के बाद सभी लोगों में तबर्रुक तकसीम किया गया। इस मौके पर मोहम्मद बिलाल, मोहम्मद अमान, मोहम्मद हसनैन, मोहम्मद अयान समेत कसीर तादाद में नमाजी मौजूद रहे। किया और हमने 5 चीजों को 5 जगह पाया और उन 5 चीजों में से एक है हमने मुनकर नकीर के सवालात को कुरान के अंदर पाया। जो आदमी कुरान करीम की कसरत से तिलावत करेगा कब्र के अंदर मुनकर नकीर के सवालात के सहूलत से जवाब दे सकता है। इसलिए कि कुरान करीम एक ऐसी किताब है कि जिसकी तिलावत खुद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपनी जात से फरमाई है। इससे पहले जितनी भी आसमानी किताबें हैं उन आसमानी किताबों को तख्तीर की शक्ल में और लोहों की शक्ल में वो नबियों के हवाले कर दी गई, लेकिन कुरान करीम ऐसी किताब है जिसको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पहले खुद तिलावत फरमाया है। आप देखें पैगंबर अलैहिस्सलाम से सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा, अल्लाह के नबी आपको नबी कब बनाया गया? आपको नबी कब बनाया गया? अब इसका जवाब क्या होना चाहिए था? 40 साल की उम्र। जब आपकी उम्र 40 साल की हुई तो गारे हिरा में आपके पास सबसे पहली वही आई। ये किताबी जवाब था। पैगंबर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कुन्तु नबिय्यन व आदमु बैनल माइ वत्तीन, मुझे अल्लाह ताला ने उस वक्त नबी बना दिया था जब आदम मिट्टी और गारे के दरमियान थे, यानी आदम का पुतला भी तैयार नहीं हुआ था। मुझे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उस वक्त नबी बना दिया था। एक बात अब इसको साइड में रखें। पैगंबर अलैहिस्सलाम ने हदीस शरीफ में बयान फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस कायनात को पैदा करने से 1000 साल पहले सूरह यासीन की तिलावत फरमाई थी। इस कायनात को पैदा करने से 1000 साल पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरह यासीन की तिलावत फरमाई थी। अब आप सूरह यासीन पढ़ें, यासीन वल कुरानिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन। इन्नका में जो ये काफ है, ये काफ अरबी में उसके लिए इस्तेमाल होता है जो आदमी सामने मौजूद होता है। जो आदमी सामने मौजूद ना हो, गायब हो, उसके लिए अरबी में हु इस्तेमाल होता है। इन्नहु अल्लाह रब्बुल इज्जत ने क्या इस्तेमाल फरमाया? इन्नका लमिनल मुरसलीन। यासीन वल कुरानिल हकीम, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कसम खाई कि मैं कसम खाता हूँ कुरान हकीम की। इन्नका लमिनल मुरसलीन, बेशक आप मेरे रसूल हैं, बेशक आप मेरे रसूल हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जहाँ पर आपका जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, काफ जो इस्तेमाल की है, ये काफ तभी चीज इस्तेमाल होती है जब वो चीज सामने मौजूद होती है। इसका मतलब पैगंबर अलैहिस्सलाम उस वक्त मौजूद थे। इसलिए पैगंबर अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया? कुन्तु नबिय्यन व आदमु बैनल माइ वत्तीन, मैं नबी बना दिया गया था, मेरे नबी बनाने का फैसला हो गया था। आदम तो उसको मिट्टी और गारे के दरमियान थे, आदम का तो पुतला भी तैयार नहीं हुआ था। और पैगंबर अलैहिस्सलाम के सदक़े में अल्लाह ने इस कायनात के निजाम को बनाया है। अगर आप अलैहिस्सलाम ही पैदा ना होते तो ना आदम पैदा होते, ना नूह पैदा होते, ना इब्राहिम पैदा होते। आप ही की वजह से इस कायनात के निजाम को बनाया गया और आप ही की वजह से अंबिया के सिलसिले को शुरू फरमाया गया।
آپ علیہ نے فرمایا میری مثال ایسی ہے کہ جیسے کہ ایک قلعہ تیار ہو گیا ہو، ایک محل تیار ہو گیا ہو، اور لوگ اس محل کو دیکھنے کے لیے آ رہے ہوں، اور اس محل کے اندر ایک اینٹ کی کمی ہو، اور آدمی اس محل کو دیکھا تو کا آخر آیا تقرأہ۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا صاحب قرآن سے، حامل قرآن سے اللہ رب العزت قیامت کے دن فرمائے گا پڑھتا جا اور جنت کے درجات پر چڑھتا جا، فإن منزلتک آخر آیا ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا، اور ایسے ہی ترتیل سے پڑھنا جیسے تو دنیا کے اندر پڑھا کرتا تھا، اور تیرے آخری ٹھکانہ وہیں پر ہوگا جہاں تو آخری ٹھکانے پر آخری آیت پر رکے گا۔ روزے دار کے لیے ٹھکانہ مقرر ہے، نمازی کے لیے جنت میں ٹھکانہ مقرر ہے، شہید کے لیے ٹھکانہ مقرر ہے، ہر ایک کے لیے اللہ رب العزت نے جنت میں ٹھکانے مقرر فرما دیے ہیں۔ حافظ قرآن کے لیے جنت میں کوئی ٹھکانہ مقرر نہیں ہے۔ وَرَتِّلْ كَمَا كُنْتَ تُرَتِّلُ، اور پڑھتا جا اور چڑھتا جا جیسے دنیا کے اندر پڑھا کرتا تھا، جہاں تو رکے گا وہی تیرا ٹھکانہ ہو جائے گا، جہاں تو رکے گا وہی تیرا ٹھکانہ ہو جائے گا۔ حافظ قرآن کے لیے کوئی ٹھکانے کی قید نہیں ہے، اس لیے یہ قرآن کریم بڑی عظیم الشان کتاب ہے، برکتوں والی کتاب ہے۔ یہ اس لیے نہیں ہے کہ ہم اپنے گھروں میں اس کو سجا کے رکھ دیں اور اس کی تلاوت کا اہتمام نہ کریں، خود بھی اس کا تلاوت کا اہتمام کریں، اپنے گھر والوں کو بھی اس کی تلاوت کا اہتمام کرائیں، اپنے بچوں کو بھی اس کی تلاوت کا اہتمام کرائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور قرآن کریم سے ہم سب کو سچا عشق نصیب فرمائے، سچا تعلق نصیب فرمائے، اور دن و رات قرآن کریم کی تلاوت کی ہم سب کو توفیق نصیب فرمائے۔ والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، قال الله تبارك وتعالى في وسلم أفضل العبادة قراءة القرآن، صلى الله عليه وسلم إن هذه القراءة يا رسول، کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ ہاں ہم بے شک حق پر ہیں۔ کہا کہ پھر ہم یہ چھپ کر عبادت اللہ کی کیوں کریں؟ ہم تو علی الاعلان اللہ کے عبادت فاروق کے ساتھ ہیں۔ صحابہ کرام کو ساتھ لے کر صحن کعبہ کے اندر ہمارے فاروق پہنچے۔ صحن کعبہ کے اندر یہ سارے بڑے بڑے چودھری بیٹھے ہوئے تھے، ابو سفیان، ابو جہل، سے ہماری نگاہوں کی حفاظت فرما۔ اے اللہ سجدوں کا سرور ہم سب کو نصیب فرما، عبادات کی لذت ہم سب کو نصیب فرما۔ اے اللہ جو گناہ رات کی تاریکیوں میں چھپ کر کیے ان کو اللہ ہر طرح کے گناہوں سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ اے اللہ حسد سے، غیبت سے، چغلی سے، کینے سے حفاظت فرما۔ اے اللہ حاسدوں کے حسد سے حفاظت فرما۔ اے اللہ شریوں شیطانوں کی شیطانی سے حفاظت فرما۔ اے اللہ نفس و شیطان سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ اے اللہ نفس و شیطان سے ہم سب کی حفاظت فرما، نفس مطمئنہ فرما۔ اے اللہ جو قرآن کریم تراویح کے اندر مکمل ہوا کرم سے معاف فرما، آئندہ سے صحیح سے ہم کو قبول فرما۔ اے اللہ ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما۔ اے اللہ پورے مجمع کی تمام جائز خواہشات کو پورا فرما، تمام جائز آرزوؤں کو پورا فرما۔ اے اللہ تمام جائز تمناؤں کو پورا فرما۔ اے اللہ اس قرآن کریم کا ثواب تمام انبیاء، تمام صحابہ، تمام صحابیات، کل مؤمنین مؤمنات، کل مسلمین مسلمات کی روح کو پہنچا فرما۔ موذی امراض سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ اے اللہ کینسر سے، بلڈ پریشر سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما۔ اے اللہ شوگر سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ اے اللہ جب تک جیے صحت والی زندگی ہم سب کو نصیب فرما۔ اے اللہ سے لوگ پریشان حال ہیں فرما۔ اے اللہ صاحب خانہ کے کاروبار میں خوب برکت نصیب فرما۔ اے اللہ ان کے کاروبار آسمانی اور زمینی آفتوں سے صاحب خانہ بلیات سے حفاظت فرما۔ اے اللہ قرآن کریم کی ٹھنڈک بنا، دل کا سکون بنا فرما۔ اے اللہ جو لوگ بے نکاحی ان کے نکاح نہیں ہوئے ہیں
اے اللہ غیر آب زمزم ہم سب کو نصیب فرما، اے اللہ سنہری ڈالیوں کا بوسہ نصیب فرما، اے اللہ گنبد خضرا کو دیکھنا نصیب فرما، اپنے پیارے حبیب کے روزے پر کھڑے ہو کر صلاۃ و سلام پڑھنے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ ریاض الجنہ میں نہ سجدے کرنے کی توفیق نصیب فرما، اے ہماری مساجد کی، اے اللہ ہمارے مراکز کی، مساجد کی، مدارس کی، دینی خانقاہوں کی حفاظت فرما۔